اس समय की एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा देने के लिए या रियासती दर्जे को बहाल करने के लिए शायद कल के रोज उमर अब्दुल्ला की मुलाकात जो है वो वजीर दाखिला अमित शाह से होने जा रही है। ये मुलाकात बड़ी जो है वो इम्पोर्टेंट मुलाकात है और ये मुलाकात होम मिनिस्टर अमित शाह से होगी। जब से उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर में एज ए सीएम अपना ओहदा संभाला है, अपने ऑफिस का इंचार्ज संभाला है, तब से ये दूसरी मुलाकात जो है ये होम मिनिस्टर के साथ होने जा रही है। ज़राए से दी हुई जानकारी के मुताबिक ये इतला निकल कर आ रही है कि जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला जो हैं वो एक बारी फिर से जो हिंदुस्तान के वजीर दाखिला होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात करने जा रहे हैं और इसमें दो बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। पहला इंपॉर्टेंट इशू तो यह है कि रियासती दर्जे को वापस देने के लिए उमर अब्दुल्ला की जानिब से कोशिश की जा रही है कि होम मिनिस्टर जो है वो उनकी बात को मान लें और जम्मू कश्मीर को एक बारी फिर से स्टेटहुड का स्टेटस वापस दें। और दूसरी इंपॉर्टेंट ये है कि जम्मू कश्मीर में अभी बिजनेस रूल फ्रेम नहीं हुआ है, 2 महीने हो चुके हैं। बिजनेस रूल के बिना जम्मू कश्मीर में सरकार का काम करना थोड़ा मुश्किल सरकार के लिए साबित हो रहा है और जिसकी वजह से सरकार इस समय ड्यूअल कंट्रोल के अंदर है, यानी कि 2 पॉलिसीज के अंदर है। एक तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो कोई भी किसी भी वक्त फैसला ले सकते हैं, कोई भी किसी भी वक्त ऑर्डर जारी कर सकते हैं, और एक लोगों की चुनी हुई इलेक्टेड गवर्नमेंट जिसे कोई भी फैसला लेने में लेफ्टिनेंट गवर्नर की इजाजत लेनी पड़ रही है। तो ये ड्यूअल कंट्रोल जो सिस्टम है इसे बंद करने के लिए या इस ड्यूअल कंट्रोल सिस्टम को रोकने के लिए अमित शाह के साथ ये मुलाकात जो है ये जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला की होगी। पहली बात तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं। और दूसरा इसमें ये लिखा हुआ है कि होम मिनिस्टर जो अमित शाह हैं उन्होंने पहली मुलाकात में उमर अब्दुल्ला को ये वादा दिया था कि वो ज़रूर जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस देंगे और शायद उस वादे में कोई सच्चाई है। उसी सच्चाई की वजह से उमर अब्दुल्ला अब होम मिनिस्टर अमित शाह से एक बारी फिर से मिलना चाहेंगे। ये दूसरी मुलाकात है 2 महीनों में अमित शाह के साथ वजीर आला उमर अब्दुल्ला की, और इन दोनों मुलाकातों में उमर अब्दुल्ला ने रियासत के दर्जे की डिमांड की थी, रियासत के दर्जे की मांग की थी। पहली मुलाकात में जब उन्होंने मांग की तो उन्हें वजीर दाखिला यानी कि होम मिनिस्टर अमित शाह का पॉजिटिव रिस्पांस दिखा, उनका एक अच्छा रिस्पांस दिखा, जिसकी वजह से उन्होंने वापस आकर ये कहा था कि जम्मू कश्मीर को बहुत जल्दी रियासत का दर्जा मिल सकता है। फिर उसके बाद ये खबरें भी आई थी कि दिल्ली में जो है वो एक बारी फिर से फाइल्स ओपन हो चुकी हैं, फाइल्स को खंगाला जा रहा है, प्रॉपर तरीके से जो है वो देखा जा रहा है, बिजनेस रूल को फ्रेम किया जाएगा। लेकिन 2 महीने गुजर चुके हैं, अभी तक कोई भी उसमें बड़ी कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं किया गया मरकजी सरकार की जानिब से। अब फिर से उमर अब्दुल्ला जो हैं वो एक बारी अमित शाह से मिलने जा रहे हैं। इसमें हमें ये बताया गया है कि उमर अब्दुल्ला जो हैं वो शायद कल के रोज होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात करेंगे और इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव इशू जो है ड्यूअल कंट्रोल का उसको लेकर बात होगी, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का एक अपना कारोबार, एक अपना निज़ाम चलाना, एक अपना तर्ज और तरीका, और एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का एक अपना तरीका, उस पर बात होगी। और दूसरी मुलाकात इसमें जो है वो इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल जो है TBR जिसे हम कहते हैं, उन चीज़ों को लेकर एक डेडलाइन दी गई थी, एक मुकर्रर समय दिया गया था। एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में, डिपार्टमेंट्स के मैटर्स में गवर्नमेंट को जो है वो इन सभी चीज़ों को फ्रेम करना था, अंडरलाइन करना था। तो वक्त बहुत हो चुका है लेकिन कोई भी चीज़ ठीक तरीके से नहीं हो पा रही है, इसलिए उमर अब्दुल्ला का होम मिनिस्टर से मिलना इंतहाई बहुत ज़रूरी है। अब 2 महीने हो चुके हैं, एब्सेंस ऑफ बिजनेस रूल है, जिसकी वजह से उमर अब्दुल्ला की सरकार और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच में कई बार हमने भी ये खबरें दी, आपने भी ये सुना कि कुछ ठीक नहीं चल रहा है। शायद कुछ ऐसा है जिसकी वजह से सरकार को मुश्किलात में जो है वो इजाफा देखने को मिल रहा है और एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे ऑफिसर्स इस वक्त सरकार की बात को नहीं सुन पा रहे हैं, जिसकी वजह से उमर अब्दुल्ला को एक बारी फिर से जो है वो होम मिनिस्टर से मिलना पड़ रहा है। अब कई सारे लोगों का ये कहना है कि कांग्रेस के खिलाफ बयानबाजी उमर अब्दुल्ला ने की, तो शायद इसीलिए होम मिनिस्टर अमित शाह जो हैं वो उमर अब्दुल्ला से मुलाकात करना चाहते हैं, वो उमर अब्दुल्ला से मिलना चाहते हैं और वो इस मुलाकात के बाद जो है वो जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा देने के लिए डिमांड भी करेंगे जनाब उमर अब्दुल्ला, और होम मिनिस्टर उसके ऊपर कोई फैसला भी सुनाएंगे। मैंने एक दिन पहले आप लोगों को ये खबर दी थी कि जो ये बयानबाजी उमर अब्दुल्ला कांग्रेस के खिलाफ कर रहा है, या उमर अब्दुल्ला जो ये बयानबाजी कर रहा है कांग्रेस को लेकर कि कांग्रेस अपनी हार के लिए खुद जिम्मेवार है, वो अपनी हार को तस्लीम करे, जो उनको हार मिली है, शिकस्त मिली है, वो उसके लिए खुद जिम्मेवार है। EVM का इसमें कोई रोल नहीं है और कांग्रेस
جو ہے وہ اپنی ہار کے لیے خود ذمہ وار ہے, اور پورے دیش کے اندر بی جے پی جو ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہی ہے, یا پھر یوں ہم کہیں کہ جو بی جے پی نے نئی پارلیمنٹ کی عمارت بنائی ہے وہ ایکسلنس آئیڈیا ہے. جموں کشمیر میں بھی ڈیولپمنٹ انفراسٹرکچر کو لے کر جو مودی گورنمنٹ کر رہی ہے وہ ٹھیک کر رہی ہے. جو یہ بیان بازی عمر عبداللہ نے کی, جو بی جے پی کی سرکار کی تعریف کی, شاید میں نے آپ کو ایک دن پہلے کہا تھا کہ اس تعریف کی وجہ سے ہمیں جموں کشمیر والوں کو ریاست کا درجہ مل سکتا ہے, اور دیکھ لیجئے آج وہی ہوا. کل میں نے خبر چلائی, آج اس وقت میں دوسری خبر چلا رہا ہوں کہ شاید کل کے روز عمر عبداللہ جو ہیں وہ جناب ہوم منسٹر سے ملیں گے. حالانکہ یہ بات میں نے ایک دن پہلے کہہ دی تھی. اٹ مینس کہ میرے سورسز بھی بڑے اسٹرانگ ہیں. یہ بات میں نے آج سے ٹھیک ایک دن پہلے کہی تھی, اور یہ بات میں نے اس نیوز میں کہی تھی. یہ نیوز بھی میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ آپ کہیں گے شاید یہ شخص کہیں پہ جھوٹ بول رہا ہے یا اس کی بات میں سچائی نہیں ہے اور یہ اپنے پاس سے بناوٹی باتیں کر رہا ہے. تو اس کے لیے میرے پاس باقاعدہ اس میں جو ہے وہ ساری چیزیں, یہ دیکھیے 2 دن پہلے یہ خبر میں نے چلائی تھی, عمر عبداللہ ورسز کانگریس پارٹی, ڈونٹ بلیم مشینز ایکسپٹ پولس ریزلٹ. یہ 2 دن پہلے میں نے چلائی تھی کہ جو بیان بازی عمر عبداللہ کر رہا ہے, اس بیان بازی کا فائدہ جموں کشمیر کو ضرور ہوگا. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ ملے گا, عمر عبداللہ کو پاورز ملیں گی اور کام کرنے میں آسانی ہوگی. اور وہی ہوا کہ 2 دن پہلے انہوں نے بیان دیا, آج عمر عبداللہ کے لیے خبر نکل کر آ رہی ہے کہ وہ کل ہوم منسٹر امت شاہ سے ملیں گے اور وہ ریاست کے درجے کی مانگ کریں گے امت شاہ جی سے, اور امت شاہ جی جو ہیں وہ ریاست کا درجہ جموں کشمیر کو واپس دے سکتے ہیں. وہ اس لیے دے سکتے ہیں کیونکہ پہلی ملاقات جو عمر عبداللہ کی اور جناب امت شاہ صاحب کی ہوئی تھی, اس ملاقات کے بیچ میں بڑی اچھی بات چیت ہوئی تھی ان کی, ایک بڑی اچھی میٹنگ ہوئی تھی جو بڑی پازیٹیو میٹنگ تھی جموں کشمیر کو لے کر اور جموں کشمیر کے اسٹیٹہڈ سٹیٹس کو لے کر, اور شاید اس میٹنگ کا بھی اثر ہو سکتا ہے دوسری ملاقات پہ. اسی لیے آج یہ دوسری ملاقات کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اب اس ملاقات میں ٹرانزیکشن آف بزنس رول TBR جو ہے, ٹرانزیکشن آف بزنس رول, اسے فریم کرنے کے لیے اور گراؤنڈ پہ ایڈمنسٹریٹو سیکٹریز سے کام کروانے کے لیے, ڈیول کنٹرول پالیسی کو روکنے کے لیے, ان سب چیزوں پہ بھی ڈسکشن ہوگی. یہ کی ایشوز رہیں گے اس میٹنگ کے, اور یہ میٹنگ ایک روز بعد یعنی کہ کل کے روز ہو سکتی ہے. اس طریقے کی ہمیں اطلاع نکل کر آ رہی ہے اور اس طریقے کی ہمیں بات جو ہے وہ ہمارے پاس آئی ہے, جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اور جو ہم آپ کو پہنچا رہے ہیں. بھائی میں کوئی بھی خبر دیتا ہوں بہت سوچ سمجھ کے دیتا ہوں. میں خبر دینے سے پہلے 10 باری اس کے اوپر ریسرچ بھی کرتا ہوں. میں نے ٹھیک 2 دن پہلے کہا تھا, جا کے ڈیلی تسکین پہ چیک کرو, میں نے کہا عمر عبداللہ جو کانگریس کے خلاف, جو راہل گاندھی کے خلاف بیان بازی کر رہے ہیں کہ یہ EVM مشینز کا گھوٹالا نہیں ہے, یہ کانگریس کی اپنی شکست ہے, کانگریس کو اپنی شکست قبول کرنی چاہیے. ہریانہ میں EVM مشین میں کوئی گھوٹالا نہیں تھا, اور جو بی جے پی کر رہی ہے وہ بڑا بہترین کر رہی ہے. جو بڑے اچھی باتیں عمر عبداللہ نے BJP کے لیے کی تھی, ان 2-4 باتوں کا ایسا فائدہ ہوا کہ کل پھر امت شاہ عمر عبداللہ سے مل رہے ہیں. انفیکٹ کہ اس ملاقات میں ریاست کے درجے کو بھی لے کر جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے گا, ڈسکشن ہوگی آن ٹیبل. اینڈ مین وائل TBR ٹرانزیکشن بزنس رول کے بارے میں بھی بات ہوگی. اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ ڈیول کنٹرول پالیسی پہ بھی بات ہوگی. ڈیول کنٹرول مینس ڈبل کنٹرول, یعنی کہ ایک تو لیفٹنٹ گورنر کا, ایک CM کا. لیفٹنٹ گورنر کا اپنا آرڈر, اپنی ایڈمنسٹریشن, اپنا طور طریقہ کام کرنے کا, CM کی اپنی ایڈمنسٹریشن, اپنا طور طریقہ اور اپنا کام کرنے کا سسٹم, اس کو روک کر ایک پلیٹ فارم پہ لانے کے لیے, یہ سب چیزوں کو ٹریک پہ لانے کے لیے عمر عبداللہ یہ ملاقات کر رہے ہیں. ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ ملاقات جموں کشمیر کے لیے فائدہ مند ثابت ہونی چاہیے, ریاست کا درجہ جموں کشمیر کو واپس ملے, اور بہرحال جو یہ بزنس رولز ہیں یہ بڑی جلدی فریم ہوں تاکہ ان بزنس رولز کے بعد جموں کشمیر کو جو ہے وہ ایک بڑے پیمانے پہ فائدہ ملے. تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ سیگمنٹ تھا دوستو, جو مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری تھا, اور کل کا روز جموں کشمیر کے لیے بڑا امپورٹنٹ رہے گا اگر عمر عبداللہ ملاقات کرتے ہیں. ویسے دلی میں فائلز کچھ اوپن ہوئی ہیں, کچھ نئی چہرے بھی جموں کشمیر میں آپ کو نظر آئیں گے اگلے کل میں, جو نئی پوسٹرز پہ ہوں گے, جو نئے نظام کو چلانے کے لیے جن کو چنا جائے گا. اور اسی طریقے سے جموں کشمیر کے فلاح بہبودی اور ترقی کے لیے بھی کچھ بڑے فیصلے لیے جا سکتے ہیں. فی الحال کے طور کے اوپر یہ خاص رپورٹ تھی عامر سہیل کے ساتھ ڈیلی تسکین پہ. آپ دیجیے گا اپنے میزبان کو اجازت, اور اس خبر کو شیئر کر آپ آگے بھی 10 لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں.